कराची के नेशनल स्टेडियम में 35वीं नेशनल गेम्स का इफ्तिताह कर दिया गया। नेशनल गेम्स में चारों सूबों की टीमों का तकरीब में शानदार मार्च पास्ट। 11,000 से ज्यादा खिलाड़ी शरीक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी तकरीब के मेहमान खुसूसी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह तकरीब में शरीक हुए। 18 साल बाद नेशनल गेम्स होना फख्र की बात है। नौजवान हमारा मुस्तकबिल हैं, खेलों में भरपूर हिस्सा लें। बिलावल भुट्टो का तकरीब से खिताब, कहा उम्मीद है ये एथलीट आलमी सतह पर मेडल जीत कर लाएंगे। वजीर आला मुराद अली शाह ने कहा कि नौजवान खेलों में मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। नेशनल गेम्स मुल्क के इत्तेहाद और बैनुल सूबाई हम आहंगी का आगाज है। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की नेशनल पुलिस अकेडमी में 92वें स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम और 28वें नेशनल कमांड कोर्स के शुरका से मुलाकात। शुरका ने अवामी फलाही इक़दामात का जायजा पेश किया। गवर्नर सिंध ने पुलिस अफसरान की पेशावराना काबिलियत को सराहा। कानून की हुक्मरानी और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस का किरदार मजबूत है। जदीद तरबियत पुलिस फोर्स की कारकर्दगी में इजाफा करती है। नवाज शरीफ का सबसे बड़ा कारनामा मुल्क को एटमी क़ुव्वत बनाना है। पाकिस्तान अगर एटमी ताकत ना होता तो इस साल जंग में हालात मुख्तलिफ होते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा नवाज शरीफ ने साजिशी सियासत को शिकस्त देकर तरक्की के नए दौर का आगाज किया। मरियम नवाज ने गुजरांवाला को तारीखी मंसूबा दिया। मास ट्रांजिट सिस्टम गुजरांवाला की तकदीर बदलेगा। नवाज शरीफ की मीरास आज भी पंजाब में जारी है। गुजरांवाला मेट्रो के बाद जल्द फैसलाबाद मेट्रो का आगाज होगा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब, कहा पंजाब में हेल्थ, एजुकेशन और डेवलपमेंट मंसूबे तेजी से जारी हैं। पाकिस्तान की मईशत डिफॉल्ट के खतरे से निकल कर मुस्तहकम हो रही है। खैबर पख्तूनख्वा 12 साल में तरक्की से महरूम रहा। अवाम ने झूठ की सियासत छोड़कर नून लीग को वोट दिया। दुनिया भर में प्रिंट मीडिया शदीद मुश्किलात का शिकार। सोशल मीडिया की गलत खबरें बड़ा खतरा बन चुकी हैं। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। पीपल्स पार्टी ने हमेशा मीडिया की आज़ादी का साथ दिया। पीटीआई भारतीय मीडिया को इंटरव्यू से मुल्क को मुतनाज़ बना रही है। पाकिस्तान को मुस्बत अंदाज में शोकेस करना जरूरी है। पीपल्स पार्टी ने कभी किसी सहाफ़ी को हटाने का मुतालबा नहीं किया। जस्टिस जफर अहमद राजपूत ने मुस्तकिल चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का हल्फ उठा लिया। गवर्नर कामरान खान टिसोरी ने गवर्नर हाउस में नए चीफ जस्टिस से हल्फ लिया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह और सीनियर जजेस की तकरीब में शिरकत। बार ओहदेदारान, कानूनी शख्सियात और सियासी रहनुमाओं की बड़ी तादाद शरीक। तकरीब में शर्जील मेमन, ज़ियाउल हसन लंझार और नासिर हुसैन शाह भी मौजूद थे। लकी मरवत और टांग में कामयाब ऑपरेशन पर सदर मुमलिकत और वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा शहदा और गाजियों की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। अल्लाह के फजल से कौम और फोर्सेस का अज़म इस फितने के खात्मे तक बरकरार रहेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अपने बयान में कहा पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग में पाकिस्तान की अफवाज के साथ खड़ी है। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। खैबर पख्तूनख्वा में भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के खिलाफ 2 कामयाब ऑपरेशन काबिल सताइश करार। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने 9 खवारिजियों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशावराना महारत को सराहा। कहा खवारिजियों के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश करता हूँ। फितनाल खवारिज के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस बड़ी कामयाबियाँ समेट रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस पुरअज़्म हैं। बानी पीटीआई भारत से जंग के दौरान भी गलत जुबान इस्तेमाल करते रहे। बानी पीटीआई की शनाख्त पाकिस्तान दुश्मन की है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा DGISPR ने इंतहाई मोहतात जुबान इस्तेमाल की। बानी की बहन गैर सियासी हैं। भारतीय मीडिया से जो बात की क्या वो कोई पाकिस्तानी कर सकता है? क्या इस मट्टी के साथ इनका कोई रिश्ता नहीं?
اس قسم کے رویے اختیار کریں گے تو اسی طرح کی زبان استعمال کی جائے گی۔ سیاست ضرور کریں مگر دہشت گردوں کی حمایت نہ کریں۔ مجاہدین اور شہیدوں کے حق میں آواز اٹھائیں، طالبان کے حق میں نہیں۔ نشان حیدر میجر شبیر شریف شہید کا آج 54واں یوم شہادت۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر، نیول چیف اور ایئر چیف کا میجر شبیر شریف شہید کو خراج عقیدت۔ ISPR کے مطابق میجر شبیر شریف نے 1971 میں سلیمان کی ہیڈ ورکس پر دشمن کو کاری ضربیں لگائیں۔ میجر نارائن سنگھ کو مقابلے میں ہلاک کیا، متعدد بھارتی حملے ناکام بنائے۔ قربانیاں ملک کی خود مختاری اور سلامتی کا مضبوط ستون ہیں۔ دشمن کے خلاف بہادری سے مقابلے کرنے پر میجر شبیر شریف شہید کو 1965 کی جنگ میں ستارہ جرت اور 71 کی جنگ میں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میجر شبیر شریف شہید کو 54ویں یوم شہادت پر خراج عقیدت پیش کیا۔ میجر شبیر شریف شہید کا کریئر بہادری، شجاعت اور دلیری سے عبارت ہے۔ 1965 کی جنگ میں سیکنڈ لیفٹیننٹ ہونے کے باوجود دلیری سے لڑے اور ستارہ جرت جیتا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ 1971 کی جنگ میں دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن گئے۔ میجر شبیر شریف نے دشمن کی صفوں کے پرخچے اڑا دیے اور خون کے نذرانہ پیش کیا۔ میجر شبیر شریف جیسے بہادروں کی وجہ سے پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ کراچی میں داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی کا 13واں کانویکیشن سیزن۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سینئر وزیر ناصر حسین شاہ کو اعزازی PhD دی۔ یونیورسٹی کے پہلے 3 PhD طلباء کو ڈگریاں تفویض کی گئیں۔ 415 گریجویٹس اور MS کے 15 طلباء نے ڈگریاں حاصل کی۔ ٹاپ پوزیشنز اور فیکلٹی ٹاپ پوزیشنز زیادہ تر لڑکیوں نے حاصل کی۔ پوزیشن ہولڈرز کو 7 گولڈ، 13 سلور اور 26 کانسی کے تمغے دیے گئے۔ سندھ کلچر ڈے کل منایا جائے گا۔ تیاریاں عروج پر پہنچ گئی۔ مختلف شہروں میں بازار سج گئے۔ شہریوں کی سندھ ٹوپی اور اجرک کی خریداری کے لیے مارکیٹوں کا رخ کر لیا۔ دکانوں پر خریداروں کا غیر معمولی رش، روایتی ملبوسات کی فروخت میں نمایاں اضافہ ہو گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سندھی ٹوپی اجرک ڈے کو عید کی طرح بھرپور جوش و جذبے کے ساتھ منایا جائے گا۔ کراچی کے ابراہیم کے بعد لودھراں کا 7 سالہ ریحان بھی کھلے مین ہول میں گر کر جاں بحق ہو گیا۔ ریاض آباد کالونی کا 7 سالہ ریحان والد کے ساتھ ناشتہ لینے سعید چوک آیا تھا۔ سیوریج لائن میں 8 سے 10 فٹ گندا پانی بھی چل رہا تھا۔ والد کے ساتھ چلتے ہوئے کھلے مین ہول میں جا گرا۔ ریسکیو ادارے کی تصدیق بتایا ٹیم نے بچے کو نکال کر اسپتال منتقل کر دیا لیکن جاں بڑھ نہ ہو سکا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کمسن بچے کے کھلے مین ہول میں گر کر جاں بحق ہونے پر شدید غم و غصے کا اظہار۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنی نذیر کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دے دیا۔ سونے کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو ایک بار پھر بریک لگ گئی۔ فی تولہ سونے کی قیمت میں ایک روز کے اضافے کے بعد سینکڑوں روپے کی کمی ریکارڈ۔ آج سونے کا بھاؤ 2300 روپے کم ہو کر 4,42,162 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 1,972 روپے کم ہو کر 3,79,082 روپے تک آ گئی۔ عالمی بازار میں سونے کی قیمت $23 کم ہو کر 4,198 فی اونس۔ گزشتہ روز سونے کی فی تولہ قیمت میں 3,000 روپے کا اضافہ ہوا تھا۔ اور فیفا ورلڈ کپ ڈراز کا اعلان۔ 48 ٹیمیں 12 گروپس میں تقسیم۔ ایونٹ آئندہ سال امریکہ، کینیڈا اور میکسیکو میں منعقد ہوگا۔ گروپ اے میں میکسیکو، جنوبی افریقہ، جنوبی کوریا اور پلے آف ڈی کی ٹیم ہوں گی۔ برازیل، مراکش، اسکاٹ لینڈ اور ہیٹی گروپ سی میں شامل۔ دفاعی چیمپئن ارجنٹینا گروپ جے میں، پرتگال گروپ کے میں شامل۔ ڈراز تقریب امریکہ میں ہوئی اور اہم شخصیات کی شرکت۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی تقریب میں شرکت کی۔